नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको कुछ जानकार लोगों से मिलवाते हैं और दुनिया में होने वाले वाकयात को समझने में हमें उससे मदद मिलती है। इस वक्त इजराइल फिलिस्तीन जंग को शुरू हुए तकरीबन 250 दिन हो गए, एग्जैक्टली 249 दिन हुए आज। और इस वक्त इजराइल में इस्तीफों की झड़ी लगी हुई है। दूसरी तरफ अमेरिकी फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन कल मिस्र होने के बाद, मिस्र की विजिट के बाद बंद कमरे में जो अब्दुल फत्ताह अल सीसी से हुई, उसके बाद वो इजराइल पहुंचे हैं और उन्हें कई और मुल्कों में भी जाना है। उधर यूनाइटेड नेशन की तरफ से ये बहुत ही दिलचस्प है, अभी बिल्कुल ताजा खबर यह है कि यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल ने एक मोशन अडॉप्ट किया है जिसमें हमास को रिक्वेस्ट की गई है कि वो इजरायली हॉस्टेज की अदला बदली और जो जंगबंदी है उस ऑफर को कबूल कर ले। अब से पहले जंगबंदी की बात को आगे बढ़ाने वाले जितने भी रेजोल्यूशन थे उसमें अक्सर अमेरिका ने रुकावट डाली है, लेकिन अब आखिर क्या हो गया? 250 दिन हो रहे हैं और इस वक्त अब हमास पर दबाव डाला जा रहा है कि वो जंगबंदी को कबूल कर ले। मैं आपको याद दिला दूं कि अमेरिका का कहना है कि नवंबर से अब तक हमास को कहा जा रहा है, लेकिन वो शर्तें नहीं मान रहा है। हमास का सीधा सीधा कहना है कि जंगबंदी मुकम्मल होनी चाहिए, इजरायली फौजें गाजा से बाहर निकले, इमदाद पहुंचे, जो बेघर हुए उन्हें अपने घरों को वापस जाने की इजाजत हो और फिर उसके बाद रिकंस्ट्रक्शन। लेकिन अभी ये आधा अधूरा जो एग्रीमेंट हमास के मुताबिक सामने आ रहा है उसको वो कबूल नहीं कर रहे। इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ खास मेहमान है शेख मंजूर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, दिल्ली में रहते हैं लेकिन आजकल वो अपने वतन श्रीनगर में हैं। शेख मंजूर साहब, अब जबकि इजराइल में इस्तीफों का सिलसिला शुरू हो गया, वॉर कैबिनेट से 2 लोग इस्तीफा दे चुके और जंग जो है वो बंद होती हुई अभी तक नजर नहीं आ रही, आप कैसे देख रहे हैं इसको? देखिए, ये पहली बार है एक रे ऑफ होप दिखाई दे रही है। मैं पूरी तरीके से नहीं कह रहा हूं क्योंकि ये अमेरिका स्पॉन्सर्ड रेजोल्यूशन है। पहले दूसरे कंट्रीज रेजोल्यूशन कर रहे थे मूव, जिसको हमेशा अमेरिका और ब्रिटेन ने कई बार इसको विटो भी किया या एब्सटेन किया इसमें, लेकिन पहली बार ये अमेरिका की तरफ से रेजोल्यूशन आया है। ये 3 स्टेजेस में है, जिसमें पहले ये एक तो एक्सचेंज ऑफ होस्टेजेस के अलावा इमीडिएट सीज फायर की बात की है। एक तरफ तो आप देखिए, ये फिर भी मैं अभी भी अमेरिका के इस अप्रोच से अभी पूरी तरीके से सेटिस्फाइड नहीं हूं, क्योंकि रेजोल्यूशन तो वो एक कर रहा है, दूसरी तरफ जो वो बराबर इजराइल को इंटेलिजेंस सपोर्ट, मिलिट्री एड, फाइनेंशियल एड, मॉरल एंड पॉलिटिकल एड प्रोवाइड कर रहा है। इसकी एक मिसाल कल ही न्यूयॉर्क टाइम्स के एक रिपोर्ट में आई है, जिसमें कहा गया है कि यूएस इंटेलिजेंस के अलावा उनके जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो उनको सारे लोकेशन जो गाजा में है हमास के, इनके बारे में पूरे इनपुट्स इजराइल को फराहम कर रहा है और कुछ इस हद में ब्रिटेन भी शामिल है। अब चूंकि अमेरिका की भी मिट्टी प्लेट हो गई कि उस पर भी आए दिन मुजाहिरे हो रहे हैं, उसकी डिप्लिसिटी, उसके जो डबल स्टैंडर्ड्स है वो भी एक्सपोज हो गए हैं और ये भी लग रहा था अब उसकी बात अपने अलाइज भी नहीं मान रहे हैं। उन्होंने अब एक चाल जैसी ये कह रहे हैं कि फेस सेविंग के लिए, इजराइल को फेस सेविंग के लिए ये रेजोल्यूशन मूव किया। साथ ही कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि नेतन्याहू की हुकूमत के साथ उनके डिफरेंसेस बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से वार कैबिनेट के 2 मेंबर्स ने इस्तीफा दिया है। यानी कि वो विद इन इजराइल भी एक अल्टरनेटिव सिस्टम कायम करने की कोशिश कर रहे हैं और किस हद तक वो कामयाब होंगे वो दूसरी बात है। दूसरी तरफ नेतन्याहू को रेडिकल एलिमेंट से उनका पूरा सपोर्ट है इस जंग में, क्योंकि वही ज्यादा प्रेशराइज करते हैं इनको पूरी तरीके से, बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें, उन पर पूरी तरीके से उनको तबाह करो। यही वजह है कि जो
रिसेंटली रिफ्यूजी कैंप में हमला हुआ है, एक अनप्रेसिडेंटेड है। इसमें 250 के करीब लोग खासकर बच्चे मर गए, जिसकी वजह से यूएन को ब्लैक लिस्ट करना पड़ा इजराइल को रिगार्डिंग चिल्ड्रन सेफ्टी के बारे में। इजराइल को हर तरफ जो है इंटरनेशनल लेवल पर जो है ह्यूमिलिएशन और आइसोलेशन फेस करने, लेकिन इसके बावजूद वो इतना डिटरमिन्ड है कि वो अपने इस एजेंडे को परस्यू करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि इसको ये भी पता है कि वो अमेरिका और अपने दूसरे अलाइज के बगैर इस जंग को सस्टेन नहीं कर सकता है। ये एक सूरत अब देखना है। अब एंटनी ब्लिंकन वहां तो पहुंचे, और अगर इजराइल इसको रिजेक्ट करेगा, ये अमेरिका के लिए सबसे बड़ी ह्यूमिलिएशन होगी। क्योंकि मुझे लगता है रेजोल्यूशन मूव करने से पहले उन्होंने जरूरी तौर पर इजराइल को इसके बारे में कंसल्ट किया होगा और उनकी कंसेंट ली होगी। क्योंकि हमस के बारे में जो लेटेस्ट रिपोर्ट है, दे हैव ऑलमोस्ट एग्रीड ऑन दिस रेजोल्यूशन। उसमें भी आप देखिए अरब कंट्रीज का किरदार कितना खराब है। ये रिपोर्ट्स आए हैं कि कतर वालों ने हमस लीडरों को धमकी दी कि वो इनको एक्सपल करेंगे, अरेस्ट करेंगे और सारे जो इनके फंड्स है फ्रीज करेंगे अगर उन्होंने इस रेजोल्यूशन को रिजेक्ट किया। ये बदकिस्मती है कि हमारे इस्लामिक कंट्रीज ही बजाय एक बोल्ड स्टैंड लेके कुछ चीजों पर वो भी हरासा करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहां से जो है जो शहादत हुई है प्रेसिडेंट रईसी की इस वक्त, अभी जो इंटरिम सिस्टम है, का फायदा कहीं ना कहीं ये जो अरब कंट्रीज भी इतने अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अमेरिका है, वो किसी भी हद तक जाने को तैयार है। यहां तक इनको एक्सपेल करना, इनको फ्रीज करना, इनको अरेस्ट भी करना उनके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये आपको पहले ही पता है कि पैलेस्टाइन के बारे में बात करना एक सबसे बड़ा जुर्म है अरब कंट्री। हालांकि पहली बार मराकश में एक बड़ी रैली निकल गई इनके हक में। तो अब देखना है कि क्या इजराइल किस तरीके से इसको पूरी तरह, अभी तक जो इनिशियल रिपोर्ट आए हैं वो कहा गया है वो स्केप्टिकल है, वो इस पर पूरी तरीके से राजी नहीं है। अब देखना है किस हद तक वो इस रेजोल्यूशन को इन लेटर एंड स्पिरिट एक्सेप्ट करेगा या कि नहीं। शेख साहब एक बात बताइए, बातचीत जब होती है उसका उसूल यह है कि दोनों तरफ के लोगों को, दोनों तरफ के नजरियात के नुमाइंदों से बातचीत होनी चाहिए, लेकिन इस बातचीत का एक पहलू बहुत ही दिलचस्प है और उसमें बड़ी कमी नजर आ रही है, वैक्यूम नजर आ रहा है। मिसाल के तौर पर फिलिस्तीन के जो आजादी चाहने वाले लोग हैं, जो हमास है, जो जिहाद इस्लामी है, उनसे, हमास से बात होती है इनडायरेक्ट, और जो उस नजरिए को सपोर्ट करने वाले, जो एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस को एक तरह से मदद देने वाला ईरान है, या ये जितने भी इलाके की पावर्स हैं जो इजराइल के खिलाफ खड़ी हैं, उनसे कहीं कोई बातचीत होती नजर नहीं आती। कभी कभी ये खबर आती है कि ईरान से इनडायरेक्टली अमेरिका कुछ बात कर रहा है, ओमान से खबर आई थी पिछले दिनों। तो ऐसी हालत में कि एंटनी ब्लिंकन अपने उन्हीं गुलामों से मिल करके और फिर कोई हल चाहते हैं, इस तरह से हल क्या वाकई पॉसिबल होता है? देखिए, ये सबसे बड़ी ट्रेजेडी, जैसे आपने कहा, ये सबसे बड़ी ट्रेजेडी है। आप उन्हीं के साथ मशवरा करते हैं जो आपके एलाइज है, और जो कभी भी जिनको हमस के बारे में, बारिक वन कंट्री हमस के बारे में उनका जो नजरिया है वो टोटली डिफरेंट था, वो उनके साथ मेल खाता था। 20-19 की फर्क थी। बाकी चाहे आप देखिए कि बहुत सारे कंट्रीज ने हमस को इन वे टेररिस्ट ग्रुप ही मान लिया था। अब जो है एक आध कंट्री वो शायद, अब ये ऐसा लगता है उनको कहा गया था कि वो हमस को वहां पर शेल्टर दे या उनको फैसिलिटेट करने के लिए उनके लिए वहां पर एक वे बनता है, वो कतार था। अब दूसरे जो कंट्रीज है
دوسرے کنٹریز وہی لائن ٹو کر رہی ہے جو ان کو امریکہ کر رہا ہے. حالانکہ عربوں نے بھی کئی ریزولوشن موو بھی کیے، لیکن اس کا حشر آپ نے دیکھا کہ امریکہ نے کیا کیا. انہوں نے کبھی بھی اس کو سیریسلی نہیں لیا، اور یہاں تک ایک ریبف تھا ان کا. اب چونکہ امریکہ جو ہے، جو ان سبوں کا مائی باپ ہے، اگر اس پہ ریزولوشن کس کی ہمت ہے وہ اس کی اپوزیشن کرے گا. اسی لیے وہ ویریس ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں، پریشرائز کرتے ہیں دوسرے گروپ کو جو دوسری پارٹی ہے کہ اس کو ایکسپٹ کرے. اب اگر یہی چیز انہوں نے ایران کے ساتھ ڈائریکٹلی کیے ہوتی تو ہو سکتا ہے اس مسئلے کا حل آج سے 1-2 مہینے پہلے نکل جاتا. چونکہ ایک پریکٹیکلٹی یہاں پر کیا ہے، آئیدر مائی وے اور ہائی وے والی بات ہے. آپ کو میری بات ماننی پڑے گی، آپ کی ان کی بات نہیں تھی. پہلے 2-3 مہینوں کے دوران جب سے وار سٹارٹ ہوا، ان کو وہ جو بھی یہ کرتے تھے یونیلیٹرل کر رہے. جب ان کو لگا کہ ریزسٹنس بڑھ رہی ہے، ریزسٹنس ان کے توقع سے زیادہ ہے، تو وہ مجبوراً ہوئے تھرو پراکسیمیٹی ٹاکس چل رہے تھے. اس میں زیادہ تر قطر، کسی حد تک ایجپٹ، یا کہیں کہیں شاید ترکی بھی رول کر رہا تھا. اور اگر وہ اس لحاظ سے اس طریقے سے پہلے ہی بڑے جو ان کا مین سپورٹر ہے، جو ان کے ساتھ بات کرتے، ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی ایک کنکریٹ پرپوزل سامنے آتا جو لاسٹنگ پیس کے لیے. اچھا، ان کی ایک اور چیز ہے لاسٹنگ پیس. یہاں سے کہتے ہیں 2 اسٹیٹ فارمولا، لیکن جب وہ ریزولوشن ہوتا ہے اس کو ریویٹو کرتے نہیں، وہ دوسرے طریقے سے ہونا چاہیے. کون سا طریقہ ہے؟ اگر یونائٹڈ نیشنز وہ فورم نہیں ہے، پھر ایسی کون سی فورم ہے جس کے لیے آپ خود ہی یونائٹڈ نیشنز کے سیکورٹی کونسل میں ریزولوشن اپنے کو ریزولوشن پاس کرواتا ہے، لیکن جب فلسطین کے ریکاگنیشن کی بات آتی ہے آپ کہتے ہیں یہ اپروپریٹ فورم نہیں ہے. جو کہتے ہیں نا کٹنی اور کرنی میں کتنی فرق ہے. اب اچھا یہ بتائیے سر، شیخ صاحب، یہ ایک طرف حماس نے اب سے پہلے ایگریمنٹ کو ایگری کیا تھا، مان رہے تھے، خاص طور پر جو بائیڈن کے اعلان کے بعد، لیکن اسرائیل اس کے لیے تیار نہیں ہوا. اب یہ ریزولوشن پاس کر کے حماس کو جو درخواست کی جا رہی ہے، کیا اسرائیل، جو آپ نے ایک سوال پہلے بھی اٹھایا تھا کہ اسرائیل کیا اسے مانے گا، کیا اسے پھر سے ریجیکٹ کرے گا، تو اگر یہ اسرائیل کی طرف سے ریجیکٹ ہوتا ہے، اس پر تو اتنا کبھی جواب ریئیکشن نہیں آتا امریکہ کا، ناراضگی کا کوئی ہو، کوئی اور بات ہو. حماس کے لیے اکثر پریشر بنانے کی کوشش ہوتی رہتی ہے. یہ بھی تو یک طرفہ ہی ہے. کسی بھی میڈیٹر کو انصاف سے بات کرنی چاہیے، دونوں کو برابر درجہ دینا چاہیے. ایسا تو وہ کبھی کرتا نہیں ہے. تو ایسی حالت میں جبکہ ایکسس آف ریزسٹنس ہوتھی اور حزب اللہ اور عراق کے حزب الشعبی، حتیٰ کہ بحرین سے بھی کچھ گروپس ان کی سپورٹ میں اسرائیل کے خلاف حملے کر رہے ہیں، ایسی حالت میں یہ کیسے ان کو کیسے کمزور یا چھوٹا ایلیمنٹ سمجھ کر کے اس کو نظر انداز کر سکیں گے؟ کیا ہوگا؟ جی دیکھیے، اب یہ لگ رہا ہے جو اب 8 مہینے کے بعد ایک پکچر ایمرج ہو رہی ہے، اس میں لگ رہا تھا کہ اسرائیل کی جو کارروائی پہلے 6-7 مہینے ہے اس پر پورا سپورٹ تھا امریکہ. حالانکہ اس کو لوگوں کو دکھا رہا تھا، انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھا رہا تھا کہ وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ جنگ بندی ہو جائے اور وہاں پر امداد ملے. لیکن جو انپٹس مل رہے ہیں، چاہے سیکورٹی انپٹس ملتے ہیں، ڈپلومیٹک انپٹس مل رہے ہیں، اس سے صاف ظاہر ہے وہ اس کرائم میں برابر کے شریک تھا. اس نے ہمیشہ اس کو ساتھ دیا، کبھی اوپنلی کہا، کبھی ایسے ہی کلینڈسٹائنلی سپورٹ دیا. اب چونکہ وہاں پر الیکشنز بھی ہونے والا ہے، ایک بار جیسے آپ نے کہا، اس وقت ہم نے یہ بھی کہا کہ حماس نے یہ ایک بہت اچھا ڈیسیجن لیا، کیونکہ بار بار یہی کہا جاتا تھا حماس از دی اوبسٹیکل.
وہی اس میں روڈے اٹکا رہا تھا. اس وقت جب اس نے ایکسپٹ کیا تو ان کے پاس چارہ نہیں، اس وقت اب اسرائیل نے کیا. یہ دوسری بار ہوگا اگر اسرائیل نے اس کے بارے میں بھی یہ حماس کو کوئی اثر نہیں پڑے گا. اثر پڑے گا لیڈرشپ جو کہتا ہے امریکہ یونیپولر ورلڈ میں ابھی بھی نمبر 1 سپر پاور ہے، اس کو ایک چھوٹا ملک آنکھیں دکھا رہا ہے. وہ اس کی لیڈرشپ کو کوسچن کر رہا ہے. ان کو کیا ہے، انہوں نے پہلے بھی 10 ایسے ریزولوشن آئے جس کو ریجیکٹ بھی ہوا، ایکسپٹ بھی ہوا، ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گی. لیکن فرق پڑے گی لیڈرشپ آف بائیڈن، فرق پڑے گی اس کا اثر رسوخ کتنا ہے اسرائیل پر کہ وہ اپنی بات تک وہ اس کو منوا سکا. یہ اس کے لیے، اس کی پریسٹیج کے لیے کوشچن ہے. جیسے سعودی، آپ دیکھیں اس میں کیا ٹیکٹک، اس نے رشیا اور چائنا جو یوزولی چائنا یو ایس کے سارے ریزولوشن کو ریجیکٹ کرتے ہیں یا ویٹو کرتے ہیں. جیسے اگر کوئی روس کا ریزولوشن ہے اس کو امریکہ ریجیکٹ کرتا ہے، انہوں نے بھی اس وقت اس کو اپروو کیا. اب جو اونس از آن امریکہ، اونس از ناٹ آن ادر کنٹریز. وہ دیکھے گے اگر اس کا ریزولوشن، اٹس اے ہیوملیشن، انٹرنیشنل ہیوملیشن فار دیٹ. It has to be seen that اگر امریکہ if it fails to get its resolution implemented تو ان کے لیے پرابلم ہے. دوسروں کو کیا ہے، جنگ تو چل ہی رہا ہے اور چلے. اچھا، حماس کی طرف سے ایک تازہ بیان آیا ہے جو اسامہ حمدان ان کے بیروت میں نمائندے ہیں، انہوں نے کل کہا ہے کہ اگر امریکی فورن منسٹر اینٹونی بلنکن یا خود امریکی سسٹم یہ سمجھتا ہو کہ ان کی یہاں موجودگی سے ہم پر دباؤ پڑے گا اور ہم مان لیں گے، ایسا نہیں ہے، یہ غلط فہمی ہے امریکہ کی. یہ بالکل ڈائریکٹ چیلنج کر رہے ہیں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ امریکی حیثیت کو جو ہے وہ ایک طرح سے بڑا نقصان ہو رہا ہے اس کو. ایسی حالت میں اب یہ جو 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات جو آپ کہہ رہے تھے، اس میں کئی بار ایسی رپورٹس آئی ہیں امریکی میڈیا میں کہ سعودی عرب کا کہنا یہ ہے کہ آپ صرف ایک اعلان کر دو 2 اسٹیٹ سولوشن کے لیے، ہم آپ سے تعلقات نارمل کر لیں گے، اور اس سے زیادہ کوئی ٹھوس قدم اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. امریکہ بھی صرف اتنی بات کہتا ہے کہ اسرائیل صرف اتنا تیار ہو جائے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے راستے پر چلنے کے لیے کوئی ایک خاکہ سامنے پیش کر دے. یعنی وہ نقلی جھوٹ بولنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے اسرائیل 2 اسٹیٹ سولوشن یعنی فلسطین الگ سے ملک بنانے کے لیے. اب مطلب ایک لمبے عرصے سے جھوٹ بولا جاتا رہا ہے جو اب بالکل انکار کی حالت میں آ گئے. اب یہ جھوٹ بولنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. ایسی حالت میں مطلب کہاں بات جائے گی؟ دیکھیں اس میں بھی اگر آپ دیکھیں اسرائیل میں بھی، اسرائیل پولیٹیکل سسٹم میں بھی بہت سارے گروپس ہیں جو اس کو ماننے کو تیار ہے، لیکن کچھ گروپس جو ہے جس میں یہ بھی خود جو ہے اس کو یہ بھی اس وجہ سے ایمبولڈن ہوا کہ پچھلے تقریباً 15 سال سے جو فلسطینیوں کی حالت بنائی تھی اسرائیل نے اور انٹرنیشنل کمیونٹی نے اگنور ہی کیا تھا، ٹوٹلی ان کے بارے میں کوئی بات بھی نہیں ہو رہی تھی. یہاں تک کہ مشن وہاں پر شفٹ کیا گیا، ان کے بعد وہ جو ہے عباس جو تھا وہ ایک قیدی جیسا تھا، یا کبھی کبھی اس کو باہر جانے کی اجازت دی تھی، اس کے بھی فنڈز انہوں نے بند کیے تھے. اب دیکھیے سب سے زیادہ المیہ اس میں اسلامک کنٹریز کا، جو فلسطین اتھارٹی جس کو مانا جاتا ہے وہ ان کے ساتھ پورا ملا ہوا ہے، اس کو بھی فنڈز کیا جب اس نے اعتراض اٹھایا کہ بھائی آپ جیروسلم کو کیوں نہیں ان کو حوالے کیوں کرتے ہو. بس اتنا ہو سکتا ہے اس نے بھی امریکہ کی طرح زبانی یہ کہا ہوگا، انٹرنلی شاید وہ بھی ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، لیکن وہ بھی ان کو گوارا نہیں ہوا. اب یہ جو ہے یہ جو انڈیپینڈنٹ پیلسٹائن اسٹیٹ کے لیے ابھی بہت کٹھن راستہ ہے. اٹ از ناٹ سو ایزی، کیونکہ جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا، پہلے یہ ریکاگنائز کرتا ہے، دین مسئلہ آتا ہے ٹیریٹریز کی جو وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. جو اسرائیل کا جو اپنا ہے وہ کیا وہ ایک ٹکڑا دینا چاہتا ہے،
یہاں پر جو روٹی کا ایک ٹکڑا ہے اس کو سائڈ کر کے چاہے ان کو لو غازہ اور اسی پر چلو، یا ابھی کچھ پلس ویسٹ بینک میں کچھ علاقہ ہے اسی پر چلا معاملہ. اب مسئلہ تب آ جائے گا جب آپ ایسٹ جیروسلم کی بات کرو گے، آپ کنیکٹیوٹی کی بات کرو، آپ ریٹرن آف پلسٹینینز کی بات کرو گے، آپ اس کے سیکورٹی سسٹم میں کیا جائے گا. وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ انڈیپینڈنٹ پیلسٹائن اسٹیٹ، اٹ شوڈ بی سوورن، انڈیپینڈنٹ، فلی ریسپانسبل فار اٹس سیکورٹی. یہ نہیں چلے گا آپ جیسے ویسٹ بینک میں جب بھی مرضی ہے آپ داخل ہوتے ہیں تو وہ وہاں پریزیڈنٹ تماشا دیکھتا ہے اپنے گھر سے کہ کس طریقے سے فلسطینیز کو جنین سے یا ہیبرون یا دوسرے جگہوں سے ان کو اٹھاتے اور مارتے. یہ نہیں چلے گا. پھر اٹ شوڈ بی یار. اب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک چیز ہوا، جیسے ایک اور کنٹری نے اس کو ریکاگنائز کیا اور بہت سارے پائپ لائن میں، یہاں تک کہ فرانس نے بھی کہا مجھے کوئی آپتی نہیں ہے اگر اس کو ریکاگنائز کرے. لیکن ریکاگنائز کرنے کے علاوہ یہ ضروری ہے اس سلسلے میں کنکریٹ سٹیپس اٹھائے. یہ نہیں کہ سارے کہیں گے ہم نے مان. اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے 10 سال پہلے ایک ریزولوشن پاس کیا گیا یونائٹڈ نیشن میں، جب اس کو یعنی کہ پورا ممبرشپ تو نہیں دی اس کی، اس وقت بھی اوور ویلمنگ 130 کنٹریز نے اس کو سپورٹ کیا. وہی جب یہ ریزولوشن آف جنرل اسمبلی میں ہو اس میں بھی 126 سے 27 کنٹریز نے سپورٹ کیا. معاملہ ہے سپورٹ کرنا، یہ ہے ایک بات ہے، اس کو شکل دینا، پریکٹیکل شکل اس اسٹیٹ کو دینا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور دیکھنا ہے کس حد تک سنسیئرٹی اس میں دکھائے گی، خاص کر بگ پاورز کی. اس میں پھر امریکہ ہی شامل نہیں ہوگا، اس میں رشیا، چائنا اور ہو سکتا ہے یہ جو دوسرے 2 پرماننٹ ممبرس ہیں ان کا بھی رول دیکھنا ہے، ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو ایکٹ ان دس وے. اچھا، محمود عباس کا آپ نے ذکر کیا. محمود عباس کے بارے میں ایک تو آپ نے کہا کہ وہ اپنی آنکھوں سے بس وہ دیکھتا ہے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل آتا ہے، ظلم کرتا ہے. اتنا ہی نہیں، خود فلسطینی جرنلسٹ نے ایسے رائٹ اپس لکھے ہیں جو میں نے خود دیکھے ہیں الجزیرہ وغیرہ پر، جس میں سیکیورٹی ایگریمنٹ کے تحت باقاعدہ جو فلسطینی اسرائیل کے خلاف لڑنے والے ہیں ان کو گرفتار کر کے ان کی فلسطینیوں کی پولیس اسرائیل کو ہینڈ اوور کرتی ہے. تو اچھا، دوسری بات، ابھی محمود عباس نے 2 ہفتے پہلے ایران کو بہت ہی کرٹیسائز کیا کہ جو اس کی پوزیشن ہے حماس سے متعلق یا غزہ سے متعلق، تو وہ تو کھل کر کے اسرائیلی ایجنٹ ہے اور اسی کو دنیا بھر میں فلسطین کا نمائندہ بتایا جاتا رہا ہے. یہ خود اپنے آپ میں کتنا بڑا دھوکہ ہے پوری دنیا کو کہ کوئی بھی ملک اگر فلسطینیوں کے ساتھ ہمدردی ظاہر کرنا چاہتا ہے تو محمود عباس کے ساتھ فوٹو کھچوا لیتا ہے، ملاقات کر لیتا ہے. اصلی جو اسرائیلی قبضے کے خلاف لڑنے والے اور اپنے ملک کو آزاد کرانے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ کوئی فوٹو نہیں کھچواتا بلکہ ان کو ٹیررسٹ کہتا ہے. تو یہ بھی تو انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے ایک بہت بڑا دھوکہ نہیں ہے؟ دیکھیے یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، اس کی میں بات بتاؤں گا. جب انہوں نے محمود عباس کو بھی ابراہیم اکارڈ کے بعد ریسٹرکشنز لگائے تو بہت سارے اسرائیلی اور جو امریکن ایکسپرٹس ہیں وہ کہنے لگے اپنے آدمی کو اس سے زیادہ پرو اسرائیلی کوئی نہیں تھا، اس پر بھی ریسٹرکشنز لگائے. اب اس سے بھی اور کوئی کون ہے جس کو آپ بخشیں گے؟ اسی کی وجہ سے شاید یہ جو پرائم منسٹر تھا ان کا جو محمود عباس کا، اس نے آج سے 2 مہینے 3 مہینے پہلے ریزائن بھی کیا ہے، چونکہ وہ بھی اپنے آنکھوں سے دیکھا ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے. یہ آپ جس نے ہمیشہ اسرائیل نوازی کا ثبوت دیا، اس کو 10 بار انہوں نے حماس کے ساتھ ایگریمنٹ کیا کیرو میں کہ الیکشن کریں گے، جوائنٹ الیکشن کریں گے، ہم ایک جیسا کریں گے. جب ان کو لگا کہ وہ کمزور آ رہا ہے، این موقع پر الیکشن کو جو ڈیفر کرتا تھا یہ نہیں مانتا تھا. اب حالت یہ ہے جو علاقہ جو ویسٹ بینک کا جو فلسطینین اتھارٹی کا پی ایل او کو مانا جاتا تھا گاڈ، اب وہاں بھی پی ایل او کھوکھلا ہو گیا ہے. وہ اس کی پالیسیوں کا نتیجہ ہے. ان میں اس دوران جو
फलस्तीनियों पर जुल्म डाले गए, उसका क्या रोल है? कुछ नहीं, कभी आंसू तक नहीं बजा। इसको क्या करना था इसमें, इस एज में, लेट 80s में, इस एज में फेंकता इसको, कहता मुझे जरूरत नहीं, मैं देख नहीं सकता अपने बहन भाइयों को जिस तरीके से जो जुल्म से वो गुजरे है, मुझसे या रिजेक्ट करता मिलना किसी से। अच्छा अच्छा, अभी वो अभी इसी में होता है, कौन मेरे दर पर आ जाएगा, मैं इसको गारलैंड बाय पहनूंगा, खासकर अगर बड़े साहब बहादुर से की तरफ से कोई बड़ा आदमी आ जाए तो उसके पास बैठ के घुटने टेक। यही है, कुछ पैसे वो देते हैं। अच्छा, ये इनका भी बड़ा अजीब तमाशा है। अच्छा, 400 फलस्तीनियन बच्चे मर गए, इनको $10 मिलियन दो। क्या करना है इसको? जी जी जी। अच्छा, अभी नेतन्याहू इस बात के लिए तैयार नहीं हो रहे अमेरिका के कहने पर कि पोस्ट वार गाजा में गवर्नेंस रोल के लिए फिलिस्तीनी अथॉरिटी को सुधार के साथ शामिल किया जाना चाहिए, लेकिन नेतन्याहू ये कहता है कि हमास में और फिलिस्तीनी अथॉरिटी में बस इतना फर्क है कि हमास हमें फौरी तौर पर खत्म करना चाहता है, और लेकिन फिलिस्तीनी अथॉरिटी भी हमारे वजूद के लिए खतरा, हमारा वजूद नहीं चाहती। यानी तकरीबन उसी कैटेगरी में उसको भी ले आए जिसने जिंदगी भर गुलामी की। क्या यह बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, तकरीबन ऐसी हालत हो गई? उसका हशर ये हुआ है, उसके हाथ से पावर गया है। ये इसको लगा इस जंग में एक चीज और चीज हुई कि इसकी कोई रेलेवेंस ही नहीं है, क्योंकि वो और क्या कर सकता है? तो एक प्रिजनर है जो है, इसको क्या वो रोल कर सकता है? जो कुछ भी हो रहा है हमस के साथ हो रहा है या दूसरे जो ग्रुप से उनके साथ बातचीत हो रही है, वो तो हाशिए में चला गया। अब यही है, उसको वो दिया है, कुर्सी दी है, जहाज दिया है, कहीं जाना है, वो बनी बनाया लेक्चर बनाया होता, वो वहां पर डिलीवर। आप देखिए कि एक जिम्बिश उसने कभी ऑन हिज ओन कोई इनिशिएटिव लिया किसी से मिलने के लिए, भाई हमें बचाओ? क्या उसने कोई ऐसा स्टेप लिया इन 8 महीनों के दौरान? कुछ नहीं किया, सिर्फ बैठा रहा और वो सदारती महल से स्टेटमेंट्स देता रहा। इससे थोड़ी मसला हल है। ये वो प्रेसिडेंट था पैलेस्टाइन का, ही शुड हैव बीन मोर एक्टिव। वो कहता मैं गाजा जाऊंगा, बिल्कुल। क्या कोई उसको मारता? तो अब नतीजे के तौर पर आपको क्या लगता है, ये जो रेजोल्यूशन आया यूनाइटेड नेशन में अमेरिका के जरिए, इसका रिजेक्ट होना अमेरिका के लिए बिगेस्ट ह्यूमिलिएशन, इसको एक्सेप्ट करना नेतान्याहू के लिए जो है सेटबैक। इसको मैं 2 अल्फाजों में कहूंगा। अगर इजराइल ने इसको रिजेक्ट किया, अमेरिका का जो था यूनिपोलर वर्ल्ड का, उसको कोई मानने को तैयार है, इसके अपने इत्तेहादी मानने को तैयार नहीं, वो इसका खत्म हो जाएगा इसके साथ। अगर इसको एक्सेप्ट किया तो नेतान्याहू के लिए उसके समझे कि वो जो इसका जो है अंत शुरू हो जाएगा, पॉलिटिकल कैरियर उसका खत्म हो जाएगा इसके साथ। यानी अमेरिका का जो असर और रसूख है उसको खत्म करने का काम भी इजराइल ही कर रहा है किसी ना किसी तरीके से। दुनिया भर में उसका जो असर है वो खत्म हो रहा है इसके साथ। क्यों नहीं हुआ? जब कोई मानता ही नहीं है। दूसरी बात, अब अमेरिका को छोटे छोटे कंट्रीज भी उसको नहीं मानते, इसके अपने अलाइज नहीं मान रहे। यूरोप में जिन कंट्रीज ने भी पैलेस्टाइन को रिकॉग्नाइज किया, उन्होंने अमेरिका को कहाँ माने? जी। ये दूसरी बात, ये एक और चीज आप देखें, अभी एक रिपोर्ट में देख रहा था 2-3 पहले, वो कहते हैं ये जो ट्रैप लगाया है, मुझे किस हद तक ये करेक्ट है, बाइडेन ने नेतान्याहू के खिलाफ, एक तरफ उसके कैबिनेट में वो कर रहा है इंजीनियर डिफेक्शन, दूसरी तरफ ये रेजोल्यूशन ला के दोनों तरफ उसको फंसाने की, क्या, क्योंकि वो भी तंग आ गया है कि ये उसके लिए बर्डन बन गया, पॉलिटिकल बर्डन। ये इसका जो सारा जो मलबा जो है बाइडेन को अपने कब्जे पर उठाना पड़ेगा। बिल्कुल, आने वाले इलेक्शन में उसके नतीजे की शक्ल में वो हालत हो सकती है जो उनको नुकसान हो सकता है सियासी। बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंसूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें
اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔